मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। फ़ोन इन प्रोग्राम डॉक्टर ऑनलाइन में आप सबका खैर मकदम है। नाज़रीन, गया साल हमारे लिए बहुत ही मुश्किल रहा। ऐसा कह सकते हैं कि हमारे लिए एक इम्तहान था ये, लेकिन जाते जाते कुछ ऐसे सबक भी सिखा के गया जो हम जानते तो हैं लेकिन वक्त चलते कभी कभी भूल जाते हैं, नज़रअंदाज करते हैं। पहला सबक ये था कि ज़िंदगी में जो सेहत की जो अहमियत है ना, वो सच में सबसे ऊपर है। जिसे कहते हैं ना, हेल्थ इज़ वेल्थ। सच में ये एक नेमत है जो कुदरत ने हमें बख्शी है और इसका ख्याल रखना मेरे ख्याल में तरजीहात में शामिल होना चाहिए। दूसरी सबसे बड़ी बात जो सिखा के गया वो ये कि सब्र और हिम्मत से इंसान कुछ भी हासिल कर सकता है। अब देखिए ना, जहाँ आप और हम बीमारी से जूझ रहे थे, इसके असरात से जूझ रहे थे, इसकी खबर पढ़ रहे थे और अलग अलग तरह से हमारी सोच जा रही थी, वहीं पर डॉक्टर्स का, साइंटिस्ट्स का एक ऐसा खित्ता, एक ऐसा तबका, एक ऐसा ग्रुप था जो कहीं ना कहीं सब्र से इस चीज़ को स्टडी कर रहा था, इस चीज़ को देख रहा था और हिम्मत जुटा के आगे भी चल पड़ा। और आज हम उस जगह पे खड़े हैं जहां हमारे हाथ में वैक्सीन भी आ गया है। रिकॉर्ड वक्त में, सबसे कम वक्त लगा है इस महामारी को, इसके वैक्सीन को सामने आने में। तो बेशक ये हमें यही याद दिलाता है कि हिम्मत से कुछ भी इंसान कर सकता है। नाज़रीन, आज कोविड का वैक्सीन हमारे पास है जो फेज़ के तहत लग रहा है अलग अलग लोगों में नहीं, हम ये कहेंगे कि उन लोगों में जिन्होंने ये एक साल हमारी खिदमत की, एक्सपोज थे, वल्नरेबल थे, ससेप्टेबल थे, जिन्हें हमने फ्रंट लाइन वर्कर्स, कोविड वॉरियर्स कहा, जो हमारे लिए लड़ रहे थे, जूझ रहे थे। वो डॉक्टर्स थे, पैरामेडिक्स थे, हेल्थ केयर वर्कर्स थे, सैनिटेशन वर्कर्स थे, या वो लोग जो आपकी और मेरी, हम सब की खिदमत के लिए हमारे आगे आगे चल रहे थे। तो पहला हक तो बेशक उन्हीं का बनता है, इसलिए उन्हीं डॉक्टर्स को, उन्हीं हेल्थ केयर वर्कर्स को फ़िलहाल ये लग रहा है और जो जोश व खरोश से इसे लगा रहे हैं। अभी कुछ ही दिन पहले हमने ये भी न्यूज़ सुनी कि एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर गुलेरिया ने भी ये वैक्सीन ले लिया। वहीं क्यों, अगर हम अपने कश्मीर की बात करें तो यहाँ भी जो कंसर्न डॉक्टर्स थे, जो कोविड के साथ बड़े नज़दीकी से एक फ़ाइट लड़ रहे थे, हमारे HODs वगैरह, वो भी ये वैक्सीन ले चुके हैं, हेल्दी एंड हार्टी हैं, खुश हैं और ये चाहते हैं कि बहुत जल्दी ये फेजेस प्रोग्रेस करें और तमाम लोग सेहत के हवाले से जिनका हक बनता है इस वैक्सीन पर, वो इस वैक्सीन को ले लें और जल्द से जल्द इस वबा से नजात पा सकें। फ़िलहाल खुशी इसी भी बात की है कि किसी हद तक हमें इससे दूर तो किया गया है और आगे इंशाल्लाह अगर ऐसा ही रहा तो हम बेशक इम्यून हो जाएंगे इन वैक्सीनेशंस के बाद। तो नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम पर अगर आएंगे तो मैं सबसे पहले बता दूं, आज हमारे साथ एक ख़ास मेहमान हैं। कोविड ने कहीं पूरा जो हमारा ध्यान है वो ले लिया था और हम भूल गए कि हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ऐसे लोग, ऐसे पेशेंट्स, ऐसे हालात हैं जिनको हमारे और हमारे डॉक्टर्स की तवज्जो की ज़रूरत है। तो नाज़रीन, आज ऐसे ही एक ख़ास मेहमान को हमने दावत दी है। मैं पहले आपका तारुफ करा दूं क्योंकि मेरे अंदर तो बहुत ज़्यादा, जिसे कहते हैं ना, उत्साह है, खुशी है कि मैं अपने नाज़रीन से अपने इस डॉक्टर को मिला दूं। ख़ास करके हमारी जो लेडीज़ हैं, जो ख़वातीन हैं, जो बहनें हैं, बेटियां हैं, जो बहू घर में हैं, वो सब तो 1 घंटा टीवी के साथ बेशक चिपकी रहेंगी। तो आपका मज़ीद वक्त ना लेते हुए मैं बता दूँ, आज हमारे साथ हैं डॉक्टर फरहत जबीन, प्रोफेसर एंड HOD, डिपार्टमेंट ऑफ गायनेकोलॉजी एंड ऑब्स्टेट्रिक्स, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, LD हॉस्पिटल, श्रीनगर। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है और अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू। इसमें कोई दो राय नहीं है कि बहुत खुशी है हमें कि आज आप हमारे साथ हैं इस प्रोग्राम में, फ़ोन इन प्रोग्राम में। हमारे साथ लोग जुड़ जाएंगे, उनके कॉल्स आ जाएंगे, अलग अलग जो मसले हैं हम उन पे बात करेंगे। लेकिन हम बात करेंगे प्रेगनेंसी से जुड़ी हुई जो कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, जिनकी मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है, जिसे हम ये नहीं कहेंगे कि इलाज की ज़रूरत है, लेकिन मैनेज कैसे करना है, हम उसकी बात करेंगे। लेकिन डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने देखा कि मैंने सबसे पहले वैक्सीनेशन की बात की और वैक्सीनेशन में कुछ गाइडलाइंस हैं अभी कि किन को लगेगा, किन को नहीं लगेगा। ये तो बेशक है कि पहले तो प्रायोरिटी पे ये डॉक्टर्स को या हेल्थ केयर वर्कर्स को लगेगा या जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनको लगेगा। लेकिन हमने सुना है जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं या लैक्टेटिंग मदर्स हैं, उनके लिए भी एक खासा गाइडलाइन आ चुकी है। वो गाइडलाइन क्या है मैम? इसमें जो एट प्रेजेंट गाइडलाइंस दी हैं उसमें है कि ये वैक्सीन अभी हम प्रेग्नेंट लेडीज़ और लैक्टेटिंग मदर्स को जो दूध पिलाते हैं अपने बच्चे को जी, उनके लिए नहीं है, क्योंकि उन पे कोई ट्रायल नहीं हुई है, उस पर कोई ये नहीं है। अभी उनको वैक्सीनेशन नहीं रिसीव करनी। ओके, तो जो मतलब ट्रायल नहीं हुआ है इसलिए अभी उनको इंक्लूड नहीं किया जाएगा। ह्यूमन ट्रायल्स कुछ नहीं हुए हैं इसमें। ओके, राइट।
تو باقی جو ہمارے ڈاکٹرز بڑے ہی خوش ہیں کہ ویکسین لگنا شروع ہو گیا, باری باری سب کو لگے گا. تو یہ ایک خوش آئند بات ہے کہ ان کو ایک امیونٹی مل جائے گی, ان کو ایک پروٹیکشن مل جائے گی اور سینس آف سیکیورٹی اور سیفٹی بھی ان میں آ جائے گا. تو کیا آپ کا اسٹاف بھی اس بات کو لے کر خوش ہے کہ ان کی باری کب آ جائے؟ سب تو ہیں, اوکے, مکسڈ فیلنگس ہیں. جی. تو چلیے یہ بہت اچھی بات ہے کہ ویکسینیشن سے جو ہے ہمارا ایک وہ بہت بڑا ایشو جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہمارے ذہن سے نکل جائے گا. ہم آج کے ٹاپک پہ آ جاتے ہیں میم. آج ہمارا ٹاپک ہے کہ پریگنینسی سے ریلیٹڈ ایشوز جو پرابلمس ہیں ان کو مینیج کیسے کریں. پہلے تو میم ہم نے یہ سنا ہے یا دیکھا ہے کہ جب عورت حاملہ ہوتی ہے, پریگننٹ ہوتی ہے, تو کہیں نہ کہیں ایک ایسا اس کے ذہن میں ڈال دیا جاتا تھا کہ اب وہ بیمار ہے. بیمار مطلب 9 مہینہ شاید الٹی لگے گی, یہ نہیں کھانا, وہ نہیں کھانا, یہ کام نہیں کرنا, وہ کام نہیں کرنا. آپ نے آج تک کے اپنے اس پریکٹسنگ کریئر میں اس مائنڈ سیٹ کو کتنا ایوالو ہوتے دیکھا ہے میڈم؟ آج کی لڑکی یا جو آج کی پریگننٹ لیڈی آپ کے پاس آتی ہے اس کا مائنڈ سیٹ کیسا ہوتا ہے, اس کی فیلنگ کیسی ہوتی ہے؟ پہلے میں ایک چیز جو آپ نے یہ کیا اس کا ذکر کہ پریگننسی ہے وہ ایک بیماری ہے, یہ ایک فزیولوجیکل پروسیس ہے. جی. اور مجھے لگتا ہے ہر ایک لیڈی اپنی زندگی میں سب سے زیادہ خوش تب محسوس فیل کرتی ہے جب اس کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ وہ ایک بچے کو جنم دینے والی ہے, اور اس میں بہت ساری چیزیں جڑی ہوئی ہوتی ہیں اس کی لائف کے ساتھ. پہلی چیز یہ. دوسرا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ مائنڈ سیٹ کتنا چینج ہوا ہے, جو میں نے اپنے اس ابھی تک دیکھ لیا, سب سے امپورٹنٹ چیز ایک میں نے یہ دیکھی کہ آج سے 30 سال پہلے اور آج جو سب سے زیادہ فرق مجھے جو نوٹسبل فرق لگی وہ یہ ہے کہ ایک لیڈی جو پریگننٹ رہتی ہے وہ ایک امیجیٹ کنسلٹیشن کے لیے جاتی ہے. وہ اپنے آپ میں دیکھ لیتی ہے کہ اب اس کے لائف میں ایک چینج آ رہی ہے اور اس کو ایک تجربہ کار ڈاکٹر کے پاس جانا ضروری ہے تاکہ وہ اس کو اویئرنیس دے کہ مجھے کیا کرنا ہے اس پریگننسی میں, جو چیز آپ پہلے نہیں دیکھتے تھے. پہلے اس سٹیج پہ آتی تھی وہ لیٹ رپورٹ کرتی تھیں, تب تک پرابلمز ہوتی تھیں. اب ایک سب سے بڑی چیز ہے اویئرنیس, وہ چیز ہے. باقی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو بیماری لے کے, وہ ایک سوشل نیٹ ورک ایسا بنا ہے, سوشل سیٹ اپ اور مائنڈ سیٹ ایسا بنا ہے کہ ان کو لگتا ہے یہ پریگننٹ ہے, یہ ایک نازک چیز بن گئی. تو اس کے ساتھ اب یہ چیز وہ جو ان کے وہ توہم ہیں, کوئی ٹیبوز ہیں وہ ریلیٹ کرتے ہیں, وہ ابھی تک ہیں. اس میں اب ہو سکتا ہے چینج آئی ہو, ایجوکیٹڈ لیول میں ڈفرینٹ طریقے سے لے لیتے ہیں, مگر وہ ایک دماغ میں بیٹھا ہوتا ہے کہ اب یہ پریگننٹ ہے, بس اب اس کی لائف بالکل ڈفر ہو گئی تھوڑی سی. اس میں کوئی شک نہیں, چینج تو آتی ہے لیکن ایک پازیٹیو سینس میں وہ آتی ہے. اٹس ان اے پازیٹیو, اٹس ان اے ہیلدیئر وے. یس. جتنی یہ پریگننسی ایک نارمل ہے, اس کے ساتھ ایب نارملٹیز بھی بہت جڑی ہوئی ہیں. ایک نارمل پریگننٹ پیشنٹ کب ایب نارمل بن جاتی ہے, کس سٹیج پہ بن جاتی ہے, وہ نہیں کہہ سکتے, مگر اس خوف اور ڈر سے انسان بیٹھ جائے گا, وہ غلط وہ نہیں کر سکتے. بالکل صحیح. تو یعنی اویئرنیس آج کل آ گئی ہے, ہیلتھ کے حوالے سے آ گئی ہے کہ اگر پریگننٹ ہے تو ایک ڈاکٹر کے پاس جانا. اور کہیں نہ کہیں شاید میم یہ بھی بات ہے کہ ایک ویلکمنگ سائن ہوتا ہے کہ میں اگر پریگننٹ ہوں تو میری اور میرے بچے کی صحت کا خیال رکھنے کے لیے میں فٹافٹ ایک ڈاکٹر کے پاس جاؤں. ایک کانشیس ڈیسیجن ہوتا ہے یہ آج کل. چلیے بہت اچھی بات ہے کہ ہماری لیڈیز کو شاید اس چیز کی ضرورت ہے کہ وہ اپنی ہیلتھ کو پریورٹی سمجھیں, خاص کر کے اس ٹائم پر جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے, ایک بچے کو جنم دینے والی ہوتی ہیں. میم ایک کالر ہمارے سے جڑ گیا ہے, ہم ایک کال لے لیتے ہیں. ہلو. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میم ہمارا سوال تھا کہ جو پیریڈس کے دوران. جی آپ کہاں سے بول رہی ہیں؟ آپ اپنا نام بتائیے پلیز. آمنہ فیاض نشاط سے. آمنہ فیاض نشاط سے. بتائیے آمنہ اپنا سوال پوچھیں. جی میم پیریڈس کے دوران جو پین ہوتی ہے نا, زبردست پین ہوتی ہے, لیکن اس دوران الٹیاں, تھرتھراہٹ, بہت کچھ ہوتا ہے, لیکن بلیڈنگ بہت کم ہوتی ہے. الٹیاں بہت زیادہ ہوتی ہیں آپ کو, کچھ ایسا بول رہی ہیں آپ آمنہ؟ جی میم. یہ شاید مارننگ سکنس کی بات کر رہی ہیں. نہیں, یہ کہہ رہی ہیں کہ دس از ناٹ ریلیٹڈ ٹو پریگننسی. یہ کویشچن ہے جو پریگننسی کے, بٹ میں ان کا جواب دیتی ہوں. اس میں یہ ایک کسی عورت کو ایسے ہو سکتا ہے یا بچی کو ایسے ہو سکتا ہے. یہ ایک پرابلم ہے جس کے بہت سارے مختلف وجوہات ہیں. جی میم.
اس میں یہ کہنا کہ کس وجہ سے یہ نارمل بھی ہے، میجورٹی اگر آپ لے لیں گے یہ نارمل چیز ہے، جو ایک ہارمونل چینج آ جاتی ہے جس میں ان کو کہنا چاہتی ہوں، اس میں معمولی دوائی لینے سے ٹھیک ہو جاتا ہے، مگر کسی کسی کو بہت سیویئر طریقے سے ہو جاتا ہے، اس میں ان کو ایک ماہر ڈاکٹر کے پاس جا کے پتہ کرانا ہے کہ کوئی تکلیف تو ایسی نہیں ہے جس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے۔ اوکے اوکے، تو میرے خیال میں جواب مل گیا آمنہ جی کو۔ جی میم، تو ہم بات کر رہے تھے کہ اویئرنیس تو آج کل میم جب آپ فرسٹ وزٹ جب ایک ڈاکٹر کے پاس ہمارا ہوتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ امیجیٹلی سپلیمنٹس کا بھی انٹروڈکشن ہو جاتا ہے ہماری لائف سٹائل میں کہ آپ نے یہ سپلیمنٹس ساتھ ساتھ لینے ہیں، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کچھ ریزنس کی وجہ سے کبھی کبھی اس چیز سے منع کر دیتے ہیں یا نہیں لیتے ہیں۔ سپلیمنٹس کا کتنا اہم رول ہے ڈیورنگ دیز 9 months آف پریگنینسی؟ سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ہے میں آپ کو بتاؤں گی، ایک پریگننٹ لیڈی کے لیے پریگننٹ رہنے سے پہلے جو موسٹ امپورٹنٹ سب سے اہم پیریڈ جو ہے وہ ہے پری کنسیپشنل۔ میں نے بہت سارے پروگرام دیے ہیں اور میں نے ہمیشہ اسٹریس اسی بات پہ کیا ہے کہ جب پریگننٹ رہنے سے پہلے کچھ مہینے ایک عورت کے لیے بہت اہمیت رکھتے ہیں، پریپیئر ہر باڈی اور کچھ چیزیں ایسے ہیں جن کو ان کو پہلے پتہ ہونا چاہیے، جیسے کسی پیشنٹ کو کسی بھی عورت کو کوئی بھی پرابلم ہو، ہیلتھ ریلیٹڈ پرابلم، ان کو ان ایشوز کو پہلے ایڈریس کرنا چاہیے، اس میں ڈاکٹر کا یہ اوپینین لینا چاہیے اس سے پہلے وہ پریگننٹ رہیں۔ جو آپ کہہ رہے ہیں آپ کس ایڈیشنل چیز کی ضرورت ہے، اس میں سب سے امپورٹنٹ جو ریکمنڈڈ ہے انٹرنیشنل لیول پہ وہ ہے فولک ایسڈ، اور فولک ایسڈ کا رول ہے سٹارٹ ہونا چاہیے کم سے کم پریگننسی سے 3 مہینے پہلے، اور پریگننسی کے پہلے 3 مہینے۔ جی، یہ ایک ہے جو ریکمنڈڈ ہے انٹرنیشنلی، نیشنلی، سب ٹیکسٹ میں، اور اس کا فائدہ یہاں ہے کہ اس کو دینے سے کچھ جن کو ہم نیورل ٹیوب ڈیفیکٹس کہتے ہیں ان کی انسیڈنس ڈریسٹکلی کم ہو جاتی ہے۔ جی، اس لیے ایک مینڈیٹری ہے کہ ہر ایک پریگننٹ لیڈی جو پریگننٹ رہتی ہے اس کو فولک ایسڈ لینا چاہیے۔ اوکے میم، جو ہمارا ٹاپک ہے نا آج کی 9 مہینوں میں جو پرابلمس ہوتی ہیں، کون سی ایسی عام پرابلمس ہیں جو اکثر لیڈیز کو ان 9 مہینوں کے دوران ہوتی ہیں جس میں آپ کے انٹرونشن کی یا مینجمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے؟ کامنسٹ پرابلمس۔ سب سے بڑی پرابلم ایک اس میں پریگننسی میں ہے کیونکہ ایک ہارمونل چینج آ جاتی ہے، اس ہارمونل چینج سے جسم کے سارے سسٹم جو ہیں وہ افیکٹ ہو جاتے ہیں، بگڑ جاتے ہیں۔ بگڑ نہیں جاتے، ایک انسان کو ایک ٹرانزیشن پیریڈ آتا ہے ایک نارمل نان پریگننٹ لیول سے پریگننٹ لیول میں، وہ افیکٹ کرتا ہے سائیکولوجیکل اور باقی جسم کے باقی آرگنز کو بھی، باقی سسٹمز کو بھی۔ اس پریگننسی میں کچھ ایلمنٹس ہوتے ہیں جن کو ہم مائنر ایلمنٹس کہتے ہیں، مطلب معمولی تکلیف جو اس ہارمونل چینج کی وجہ سے ہوتی ہے ایک باڈی میں، وہ کیونکہ ایک انسان کے اندر دوسرا انسان پل جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس نظام کو ایسا بنایا ہوتا ہے کہ اس کو پالنے کے لیے اندر جسم میں وہ ایک امیون سسٹم ہی چینج ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ ایک فورن باڈی ہوتی ہے جس کو ایکسیپٹ کرنا ہوتا ہے اس فیمیل کو اپنے اندر، یہ فورن باڈی ہی مانی جاتی ہے، مگر یہ اپنے جسم کا ایک حصہ ہو کے اللہ تعالیٰ نے اس نظام کو چینج کیا ہوتا ہے۔ تو اس میں سب سے زیادہ جو ہے مائنر ایلمنٹس ہیں، مائنر ایلمنٹس میں سب سے جیسے پہلے پریگننٹ لیڈی رہتی ہے سب سے پہلے اس کے وہ مزاج میں چینج آ جاتی ہے۔ مزاج میں چینج ہے کہ اس کو معمولی وہ لگتا ہے نوزیا جس کو کہتے ہیں، الٹی آتی نہیں ہے بٹ وہ ان کو لگتا ہے کہ میں الٹی کر لوں کا وہ احساس رہتا ہے، ایک وہ چیز ہے، وہ ایک مائنر ایلمنٹ ہے جس کا ریمیڈی اور علاج بہت آسان طریقے سے ہو سکتا ہے، اس میں بہت ساری دوائیاں کھانی نہیں ہیں جس کا میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ دوسری ایلیمنٹ یہ ہے کہ اس میں آپ کے ٹیسٹ بدل جاتے ہیں، آپ کے اسپیسیفک ٹیسٹ جو آپ پہلے آپ نے کبھی محسوس نہیں کیا تھا ویسا، پھر آپ کے جسم میں تھوڑا سا آپ کا بھاری پن لگتا ہے، تھوڑا فٹیگ تھکاوٹ آ سکتی ہے، نارمل طریقے سے زیادہ تھکاوٹ آ سکتی ہے۔ تو انیشلی وہ پریگننسی کے سائنس بھی آ جاتے ہیں، کچھ سکن میں چینجز آ جاتی ہیں، پگمنٹیشنز ہو جاتی ہیں جس سے انسان کو گھبرانا نہیں ہے، یہ کچھ چینجز ہیں یہ ٹیمپریری ہیں اور ٹیمپریری رہ جاتی ہیں، پریگننسی کے بعد بہت ساری چیزیں ہیں جو ریورس ہو جاتی ہیں۔ جیسے آپ کہتے ہو مائنر ایلمنٹس میں
کسی کا من بدل جاتا ہے، مطلع پن جس کو کہتے ہیں جی. تو اس میں ان کو لگتا ہے کہ میں کھانا کھاؤں گی تو الٹی کروں گی، مگر ضروری نہیں الٹی کر لیتی. سب سے اس میں امپورٹنٹ ہے کہ ایک فیملی کا رول ہے کہ اس میں ان کو وہ ایسے اڈیپٹ کرنے دیں اپنے آپ کو. لیٹ ہر بی دا ماسٹر آف ہر اون سیلف. میم ہم فیملی رول پہ رک کر ایک کال لے لیں. ہلو ہلو، شاید کال ڈسکنیکٹ ہو گیا. جی میم، آپ کہہ رہے تھے کہ فیملی کا رول جو ہے اس میں کس طرح سے آتا ہے؟ اس میں کہ ان کو اپنے مزاج سے کھانے دو جی، ان کو اپنا ڈائٹ اپنے طریقے سے کھانے دو جو ان کا من کرے. جی، جو ہم نے دیکھا، جو ہمارا تجربہ ہے، اب کنسرن سے ہی وہ آتے ہیں، ان کے گھر والے، ان کے فیملی، ان کے ہسبینڈ، کہ یہ کچھ کھاتی نہیں ہے. ایسا وچ از اے چینج آئی ہیو فاؤنڈ. ایک وقت ہوتا تھا تو وہ they would never accompany. نہیں دھیان دیا جاتا تھا. they are doing it out of concern. چاہے ان کی فیملی ہے یا ہے، مگر ادھر ان کو اڈاپٹ کرنے دینا ہے. ان کو دینا ہے کہ یہ وہی چیز کھائیں جو ان کو اپنا دل کرے، کیونکہ پہلے 3 مہینے نیوٹریٹیو نیڈس جو ہیں، ڈائٹ کی نیڈس اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہیں، اس میں منیمل نیڈس ہوتی ہیں. تو ان کو وہ اڈاپٹ کرنے میں اپنے طریقے سے کھانے دیجیے، تو تھوڑا سا وہ اس میں آ جاتا ہے. جب وہ اپنے مزاج کے حساب سے کھاتے ہیں تو اس الٹی کو کنٹرول کرنے میں ہم کو مدد مل جاتی ہے. ہم کو دوائیاں زیادہ دینے کی ضرورت نہیں پڑتی. رائٹ جی. تو یہ تو میم ہوگی مائنر جو ہم کہہ رہے ہیں، جو چینجز آ جاتی ہیں. جو پریگننسی آگے بڑھتی ہیں تو کیا کچھ اور میجر پرابلمس ہو سکتی ہیں، یا جو آپ دیکھتی ہیں اپنی روزمرہ کی پریکٹس میں؟ پریگننسی جب تک نارمل ہے تو نارمل ہے. اب جب تک ڈیلیوری ہو جاتی ہے جی، پھر ہوتے ہیں پرابلمز ایسوسیٹڈ ود پریگننسی. پرابلمز اسٹارٹ ہو جاتی ہیں جس دن سے کنسپشن شروع ہو گیا آخر تک. میں ڈرانا نہیں چاہتی ہوں، نہیں بالکل، مگر یہ ایک ایسوسیٹڈ پرابلم ہے جو سب کو پتہ ہے، جو جب سب کے ذہنوں میں ہے. سب سے پہلے جب آپ پہلے 3 months میں لیتے ہیں، اس میں ابورشن کے چانسز ہوتے ہیں. اس میں ایک کمپلیکیشن ابورشن ہو سکتی ہے، ٹیوبل پریگننسی ہو سکتی ہے. دوسرا، یہ الٹیاں اتنی زیادہ ہو سکتی ہیں جس سے اس کے جسم پہ اثر پڑ رہا ہے، باقی سسٹم پہ اثر پڑ رہا ہے، جس میں ہاسپٹلائزیشن کی ضرورت پڑتی ہے، ڈی ہائیڈریشن وغیرہ کچھ ایسے سمپٹمز آتے ہیں. میں پہلے مدر میں بتا سکتی ہوں، اس کے بعد بچے پہ ہو سکتی ہے. مدر میں دوسری پرابلم جو ماں میں ہو سکتی ہے، آگے چل کے ان کو خون کی کمی ہو سکتی ہے. ان کو اگر وہ ڈائٹ پراپرلی نہ کھائیں، بلڈ پریشر ہائی ہو سکتا ہے. کچھ پیشنٹس ایسے ہیں جن کو بلڈ شوگر لیولز زیادہ. اس پر ہم میم بات کریں گے، بلڈ شوگر لیولز اور بلڈ پریشر پہ. فی الحال ایک کال لے لیتے ہیں. ہلو جی، السلام علیکم. السلام علیکم جی. میں مظفر بول رہا ہوں پلوامہ سے. جی مظفر صاحب. جی ڈاکٹر صاحب بول رہا تھا، ابھی جو پریگننٹ جو عورت ہے، یا 2 دن من سے کھائے گا. اب کسی وقت کوئی عورت کھاتا نہیں ہے 1 2 دن 3 دن 4 دن، جس میں کوئی پرابلم ہو جاتا ہے پھر. جی ڈاکٹر صاحب، مطلب ان کا مطلب ہے وہ سٹارو کر رہی ہے، بھوکی ہیں. 4 دن بھوکا 4 دن بھوکے نہیں رہ سکتے ہیں. اگر ان کو الٹیاں آ رہی ہیں یا ان کا دل نہیں کر رہا ہے کھانے کو، تو ان کو سپلیمنٹ کرنا پڑے گا. اگر وہ منہ سے نہیں کھا سکتے ہیں، پھر فلوئڈس لگانے پڑتے ہیں. دوائی ضروری ہے اس ٹائم کے لیے. 3 دن انسان بھوکا نہیں رہ سکتا ہے. اس میں وہ سٹارویشن کے ایسوسیٹڈ اس کے اپنے مضر اثرات ہیں. اوکے جی. تو جیسے ہم ابھی بات کر رہے تھے کہ کبھی آپ کا بالکل اگر نہیں کھانے کا من ہے، لیکن مزاج کے مطابق اگر تھوڑا سا آپ کچھ کھا لیں بالکل تو تھوڑا سا جائے اندر، تو ایک تسلی رہتی ہے کہ چلو خالی نہیں ہے پیٹ. جی میم، تو ہم بات کر رہے تھے کہ پہلے مائنر ہو گیا، اس کے بعد بات کر رہے تھے کہ بلڈ پریشر یا بلڈ شوگر لیولز، یہ تو کمپلیکیشن ہی ہو گئی. تو اس میں کس طرح کی پرابلمس ہوتی ہیں، یا کس طرح کے پیشنٹس اس میں رپورٹ کرتے ہیں ود ہائپر ٹینشن یا ود بلڈ شوگر، ڈسٹرب بلڈ شوگر لیولز؟ ایسے پیشنٹس آتے ہیں. آپ کا سوال سمجھ میم مائنر ایلمنٹس کی ہم نے پہلے بات کی کہ جس میں کھان پان یا الٹی وغیرہ. پھر آپ کہہ رہے تھے کہ کچھ اور پرابلمس ہو سکتی ہیں. وہ تو پرابلمس ڈیٹیکٹ ہو جاتی ہیں جب وہ پیشنٹ اپنا اینٹی نیٹل کراتی ہیں، جب وہ ڈاکٹر کے پاس جاتی ہیں اپنے علاج معالجے کے لیے. جی، وہاں پہ یہ ڈیولپمنٹ یوزلی لیٹ پریگننسی میں ہوتی ہیں. فرسٹ ہاف آف پریگننسی میں یہ کم دیکھا جاتا ہے. اگر پیشنٹ نارمل ہو، یہ چیزیں ڈیولپ ہو سکتی ہیں
लेटर हाफ ऑफ प्रेगनेंसी में जो डिटेक्ट होती हैं, जैसे आप रूटीन चेकअप के लिए आए, ब्लड प्रेशर चेक किया तो वो हाई था, फिर उसके साथ फिर एसोसिएट अगर वो कंट्रोल में नहीं हुआ, पेशेंट पहले इलाज नहीं कर रही हो, पहले डिटेक्ट नहीं हो रहा है, फिर उस हाई ब्लड प्रेशर के साथ जो भी एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स हैं, मुज़िर असरात उसके हैं, उसमें माँ को भी ख़तरा रहता है, फिर बच्चे को भी खतरा रहता है, फिर ये प्रेगनेंसी जो नॉर्मल अभी तक मानी जाती थी एक हाई रिस्क प्रेगनेंसी में चली जाती है। जी ओके, एक कॉलर जुड़ गए हैं मैम हमारे साथ, हम ले लेते हैं। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम जनाब, ठीक सवाल आनस बिल्कुल ठीक पर पन सवाल प्रस्तुत कत पर छु तय क्या नाम छु? बुछुस शंकरपुरा अनंतनाग तहसील डोरू डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग जी, पन नाम वनी निसार अहमद वगे वनी निसार साहब सवाल पन प्रस्तुत जनाब यहाँ से गई 2 वरी खानदरस तो जनाब यहाँ से 2 वरी गई खानदरस गोडनुक बच बनो तन पे बनो ना बच कह अलबत्ता डॉक्टर नश गए टेस्ट वेस्ट ठीक अहन यह मतलब डॉक्टर नश गए टेस्ट कर टूब टेस्ट कर मतलब सालिम ठीक तो अलबत्ता यह तो डॉक्टर साहब करना इशू इनफर्टिलिटी से जुड़ा सवाल है ये। इनफर्टिलिटी रिलेटेड है। अगर अत इन सारी टेस्ट ठीक आमत कह वजह इन ननाने मगर अत वन अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी मतलब ये कह ऑब्वियस रीजन कह वजह जिसकी वजह से ये प्रेगनेंट नहीं रह चुकी है। तथ मन सारे खुद इम्पॉर्टेंट कि अमिस पज़ गसुन अकिस IVF सेंटरस पे या ART सेंटर यत वनान ये तिमन सत रब्त करन कायम कुन सात अत मज IVF प्रेगनेंसी सत मदद गसान प्रेगनेंट रोजनस में। ओके ओके, मुझे लगता है कि इनको जवाब मिल गया इनके सवाल का। जी मैम, तो आप कह रही थी कि ब्लड प्रेशर की हम बात कर रहे थे, तो ऐसी सूरत में बच्चे के लिए और माँ के लिए दोनों के लिए ये ख़तरनाक साबित हो सकता है अगर इसका फ़ौरन इलाज ना किया जाए। तो और मैम अक्सर थायराइड पेशेंट्स के लिए भी हम लोग सुनते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान उनको दिक्कतें पेश आती हैं, तो ये किस तरह की होती हैं और हमारी ये ख़वातीन किस तरह से इसको मैनेज कर सकती है? कॉमन तरीके जो घर बैठे हम कर सकते हैं जिससे हमारी ये प्रॉब्लम्स के साथ साथ हमारी प्रेगनेंसी अच्छी खासी फुल टर्म आ जाए और हम ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस में ना जाएँ। थायराइड के लिए तो इम्पॉर्टेंट है क्योंकि हमारे इस एरिया में थायराइड हाइपोथायरॉयडिज्म बहुत कॉमन है। उसके मुख्तलिफ वजूहात हैं। तो प्रेग्नेंट लेडी के लिए थायराइड की जो लेवल है उसका वैल्यू हम इलाज के लिए एट अ लोअर लेवल नॉर्मली जैसे हम कहते हैं 3 तक होना चाहिए। अगर 3 तक होगा, अगर पेशेंट नॉन प्रेग्नेंट है उसको इलाज की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, बट अगर पेशेंट प्रेग्नेंट रही और ये लेवल उस लेवल तक पहुंच गई तो हम उनको स्मॉल मिनिमल डोज ऑफ थायरॉक्सिन देते हैं। तो उस इलाज के लिए उतनी देर ही देते हैं। उनको फिर बाज़ाब्ता टेस्ट किया जाता है कि ऐसी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है थायराइड की जो परसिस्टेंट है, इसमें एंटीबॉडीज़ तो नहीं है या थायराइड के ग्लैंड की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। नॉर्मली इन पेशेंट्स में थायराइड की दवाई एक प्रोफिलेक्टिक तौर पे देते हैं। वो पेशेंट को अपने लिए नहीं ज़रूरत है, वो पेशेंट को अपने बच्चे के लिए ज़रूरत है। बहुत दफ़ा ऐसा होता है जब पेशेंट ऐसे लेके आ जाता है कि कंप्लेंट थायराइड का रिपोर्ट, जब इनको हम देते हैं कि ये आपको दवाई की ज़रूरत है, एकदम घबरा जाते हैं क्योंकि एक सोशल टैबू जैसा है कि औरत को थायराइड की प्रॉब्लम है, दवाई दी, उनको लगता है ये एक स्टिग्मा है कि अब मेरे साथ चिपक गया, मैं इससे कैसे निजात दिलाऊं। बिल्कुल। तो उनको ये कहने की ज़रूरत है कि ये दवाई सिर्फ आपको अपने बच्चे की सेफ्टी के लिए लेना है ताकि आपकी प्रेगनेंसी अनइवेंटफुल रहे और आपका बच्चा जो पैदा हो जाए उसको इस थायराइड की वजह से प्रॉब्लम्स ना हो। जी। तो जो ही वो प्रेगनेंसी के बाद वो दवाई छोड़ के डॉक्टर से इलाज करा के उसके बाद 6 हफ्ते के बाद अगर उसका टेस्ट नॉर्मल आता है तो उनको उस दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हर एक को नहीं ज़रूरत पड़ती है। एक और कॉलर जुड़ गया हमारे साथ। हेलो, जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। मैम मुझे एक्चुअली मैम से बात करनी थी अबाउट। आपका नाम बताइए और आप कहाँ से बोल रहे हैं? मैं मुनीर बात कर रहा हूँ पुलवामा से। जी जी मुनीर साहब, पूछिए अपना सवाल।
ایکچولی میم میری سسٹر کی شادی ہوئی تھی 7-8 سال ہو گئے. ان کا پہلا بیبی ٹھیک سے ہو گیا 2013 میں. جی. تو جب دوسرے بیبی کی ڈیلیوری ہو گئی تھی تو اس کی ان ایکسپیکٹڈ ڈیتھ ہو گئی تھی آفٹر 6 months کا تھا وہ پریگننٹ پیریڈ. جی. تو وہ مطلب جب کچھ پرابلم ہوئی تھی تو ہم نے اس کو ڈاکٹر کے پاس شفٹ کیا. تو انہوں نے وہاں پہ بولا کہ یہ ایسے کچھ پرابلم ہوئی ہے. جی. کچھ پرابلم ہوئی ہے تو اس کو ایسے ہی سیزر کرنا پڑے گا. تو ہم نے اس ٹائم پوچھا ان سے کہ کیا پرابلم ہوئی ہے. انہوں نے بولا نہیں یہ بیبی اچھی نہیں رہے گا, اس کو مطلب سیزرین سے باہر نکالنا پڑے گا 6 months کے لیٹر ہی. جی. تو پھر انہوں نے وہاں پر آپریٹ وغیرہ کیا. بیبی مطلب پورا میچور نہیں تھا, اس کی وغیرہ ایک ٹانگ وغیرہ کچھ پورا نہیں ہوا تھا وہ بیبی ابھی. تو پھر ہم نے بولا کہ فیوچر میں کیا ہوگا, تو انہوں نے بولا کہ نہیں ماں کا اور بیٹے کا کچھ بلڈ گروپ سیم نہیں ہوتا ہے تو اس وجہ سے یہ فیوچر میں بھی مطلب یہ ٹھیک نہیں رہے گا. اچھا. تو مجھے اسی سلسلے میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ اس کیس میں کیا کر سکتے ہیں. پہلے مجھے یہ ویگ آپ کا سوال لگ رہا ہے, مگر اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس میں بلڈ گروپ انکمپیٹیبلٹی ہے, مطلب ماں کا گروپ اور اس کے باپ کا گروپ الگ الگ ہے اور اس کی وجہ سے اس کے ماں کے بلڈ کے اندر کچھ اینٹی باڈیز بنی ہیں جس کی وجہ سے یہ بچہ افیکٹ ہوتا ہے, تو اگر وہ ہوا ہے اس کو ہم RH انکمپیٹیبلٹی کہتے ہیں. اس کا تو علاج ہے, ہمارے پاس یہاں نہیں ہے کیونکہ ہمارے پاس فیٹل میڈیسن کا یہ نہیں ہے. مگر اگر وہ پریگننٹ رہتی ہیں, اس پریگننسی کے دوران بچے کا خون ماں کے جسم کے اندر ہی, حمل کے اندر ہی, یوٹرس کے انٹرا یوٹرائن ٹرانسفیوژن ہم ان کو کہتے ہیں, اس کو ٹائم پہ جب وہ ایک اس سٹیج پہ پہنچ جائیں گے, اگر ان کا لگا کہ بچے کے خون کے ٹیسٹ سے, ماں کے خون کے ٹیسٹ سے کہ بچے میں اثر ہو رہا ہے اور الٹرا ساؤنڈ دکھا رہا ہے کہ بچے پہ اثر ہونے لگا ہے, تو اس میں ہم اس بچے کا خون تبدیل کرتے ہیں حمل کے اندر ہی. کوشش کرتے ہیں کہ وہ بچہ اس سٹیج تک پہنچ جائے جب وی کال اٹ وائبل بیبی, مطلب جب تک اس کے آرگن میچورٹی تب تک ہو تاکہ وہ اپنے آپ کو بچے کو اپنے آپ کو سسٹین کر سکے. بالکل. تو اس سٹیج تک لے کے اس کو ریپیٹڈ, کبھی یہ ٹرانسفیوژنس ریپیٹڈ دینے پڑتے ہیں ماں کے اندر ہی جب تک وہ اس سٹیج تک پہنچ جائے تاکہ ہم یہ بچہ نکال سکتے ہیں. اگر وہ وجہ ہے, کوئی اور وجہ یہ بتا نہیں رہے ہیں, کوئی ڈیفیکٹ تو نہیں جینز میں ہے اس کا, اگر جینیٹک ڈیفیکٹ ایسا ہے جو ریکر ہو سکتا ہے اس میں تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. اچھا. اگر RH انکمپیٹیبلٹی ہے تو اس کا ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں. اوکے. تو میرے خیال میں ان کو تو جواب مل ہی گیا ہوگا. تو ہم بات کر رہے تھے میم, ہم اس پہ بھی آئیں گے کہ جو یہ RH انکمپیٹیبلٹی ہوتی ہے یہ اکثر ہم لوگ سنتے ہیں, اکثر عام مطلب لوگ بھی اس کی شکایت کرتے ہیں کہ یا تو بچے کی ڈیتھ ہو گئی ہے یا تو بچہ نہیں ہو رہا ہے, ڈاکٹرز نے اس طرح سے ایڈوائز کیا ہے. کیا ہمارے یہاں پر بھی اس کا پہلے سے کچھ ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک ماں کو پہلے سے کسی قسم کی ٹریٹمنٹ یا اس کو پہلے سے کسی قسم کے ایسے اس پہ ڈال دیا جائے سو دیٹ the risk factor lowers down, ایسا کچھ ہو سکتا ہے؟ میڈیکلی تو پہلے سے نہیں کچھ ہو سکتا ہے. جب وہ شادی کرے گی, اگر ہسبینڈ پازیٹیو ہوں گے, مدر نیگیٹو ہوگی, تو بچہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اندر ان کا کیا ہے جینوم, کس قسم کا بلڈ گروپ ہے, تو چانسز ہے بچے کے پازیٹیو ہونے کے بھی اور نیگیٹو ہونے کے. اور کسی میں ایسا ہے کہ صرف پازیٹیو ہی ہو سکتا ہے, نیگیٹو ہونے کے کم چانسز ہیں, وہ ایک ہے. تو نارملی اس کے احتیاط برتنے ہیں پریگننسی میں. جب بھی بلڈ گروپ ڈفرینٹ ہو تو اس میں پہلے سے ہی کچھ ٹیسٹ کر لیتے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ پہلی پریگننسی میں تو اس میں بہت کم چانسز ہوتے ہیں بچے کو افیکٹ ہونے کے. اچھا. بہت کم چانسز. یوزلی اگر اس میں بچے کا وہ بلڈ جو ہے ماں کے بلڈ کے ساتھ مکس ہوتا ہے ڈیلیوری کے ٹائم یا کسی پروسیجر کے ٹائم, اس کا اثر یوزلی دوسرے بچے پہ پڑتا ہے, پہلے بچے پہ نہیں پڑتا ہے. دوسری بات جو آپ نے کہی کہ ان میں بچہ نہیں ہوتا ہے, وہ تو چیز ٹھیک نہیں ہے. بچہ تو ہو سکتا ہے ان میں, مگر بچہ پورا وقت تک پہنچ جائے گا, زندہ رہ جائے گا, وہ ڈپینڈ کرتا ہے اندر ماں کے جسم میں کتنا اس میں برا اثر پڑا ہے اس کا. تو اس کے احتیاطی تدابیر ایک ہیں کہ ایک بلڈ گروپ کرتے ہیں ماں کا باپ کا, اگر کمپیٹیبلٹی نہیں ہے پھر اس میں کچھ ٹیسٹ کر لیتے ہیں ہم جو ہم نے کرنے ہیں پریگننسی کے دوران. پھر ہم اس میں ایک انجیکشن دے دیتے ہیں جس کو ہم NTD کہتے ہیں, جو اب
रिकमेंडेशंस हैं 28 से 32 हफ्ते तक, 7वें महीने से 8वां महीना शुरू होने तक एक इंजेक्शन दे देते हैं, वो टेस्ट अगर नेगेटिव आया हो, और फिर दूसरा 34-36 वीक्स तक देते हैं। कोई कोई दूसरा डोज लेता है, कोई क्योंकि थोड़ा महंगा पड़ता है हर एक को। बिल्कुल सही, इसमें तो अक्सर लोग बोलते हैं कि हमारा महंगा बहुत सिस्टम इसमें है कि हमको ऑलमोस्ट फ्री मेडिसिन मिल रही हैं प्रेग्नेंट लेडीज़ को, तो उनको वो थोड़ा थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता, हो सकता है ये भी उस सिनेरियो में आ जाए और उनको ये दवाई भी मिल जाए, तो उसमें एक डोज देके फिर डिलीवरी के टाइम अगर बच्चे का ग्रुप पॉजिटिव निकलता है तो ये रिपीट करना पड़ता है। और डिलीवरी के दौरान कुछ एहतियाती तदाबीर करने पड़ते हैं ताकि इसमें जितनी मिनिमम मिक्सिंग हो, कोशिश करनी है कि उसमें हम वो चीज़ें अवॉइड करें जिसमें ये मिक्सिंग ऑफ ब्लड ज़्यादा हो सके। ठीक, तो मैम एक कॉलर फिर जुड़ गए हैं हमारे साथ, हम कॉल ले लेते हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम जी मैम, मैं उड़ी से बोल रही हूँ, तो मुझे मेरा ना 3rd मंथ चल रहा है, तो मुझे नाम बताइए प्लीज अपना। रिफत उड़ी। रिफत जी बताएं। जी मैं डायबिटिक हूँ डॉक्टर साहब, तो मसला ये है कि मैं ये ना 3rd मंथ चल रहा है, तो मैं ह्यूमन आर और ह्यूमन एच कर रही हूँ, फिर भी उसके बावजूद भी फास्टिंग और आफ्टर ब्रेकफास्ट में ना ज्यादा ये आता है, शुगर आता है। तो मैं वही डॉक्टर साहब से पूछना चाहती हूँ कि वो क्यों आ रहा है। डाइट कंट्रोल भी कर रही हूँ, तो 54 ये यूनिट्स कर रही हूँ मैं, 4 टाइम इंसुलिन। कितने यूनिट? 54 यूनिट। 54। 2-3 चीज़ें हैं। एक, आपका अगर आप पहले से डायबिटिक थे, आपको ब्लड शुगर का कंट्रोल करना चाहिए था पहले, प्रेग्नेंट रहने से पहले ही। इसमें हम देखते हैं क्योंकि इसमें अगर शुगर कंट्रोल नहीं होता है, इसमें प्रॉब्लम्स और कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादा होती हैं। जो हामिला औरत ब्लड शुगर हाई उनका होता है प्रेगनेंसी से पहले, उनको बहुत एहतियात करना पड़ता है, एक वो चीज़ है। दूसरी बात है, अब अगर इनका ये ऑलरेडी ले रही हैं, इंसुलिन ले रही हैं, इनको डोज इंक्रीज़ करना पड़ेगा, खाली डाइट कंट्रोल नहीं। अगर इनको इसके बावजूद नहीं है, वी कॉल इट ब्रिटल डायबिटीज़, अगर इनको कंट्रोल नहीं हो रहा है शुगर, तो इनका डोज काफ़ी ज़्यादा करना पड़ेगा, जिससे इनका ये शुगर कंट्रोल, इनको एंडोक्राइनोलॉजिस्ट जो इसके माहिर हैं, तो उनसे बात करके, और गायनेकोलॉजिस्ट जो इनके ऑब्स्टेट्रिशियन हैं, दोनों मिला के बात कर लें, तो उससे इनका ये शुगर कंट्रोल करने के लिए कभी कभी हो सकता है एडमिट भी करना पड़े, ताकि हम एक लेवल उसकी देख लें कि किस डोज से कंट्रोल हो रहा है। और ये इंसुलिन जो है ये प्रॉपरली प्रिजर्व करती हैं, रेफ्रिजरेटर में रख रही हैं, टेम्परेचर इसका प्रॉपर है, और ये प्रॉपर डोज ले रही हैं कि नहीं, और ये खाने में डाइट कंट्रोल में क्या ले रही हैं, कौन कौन सी डाइट ले रही हैं, ताकि हो सकता है कभी उसके लिए इनको एडमिट भी होना पड़ता है। मतलब ओवरऑल इनकी मैनेजमेंट की ज़रूरत है। मैडम इसमें हम आने वाले थे, अभी हम बात कर ही रहे थे, थायराइड की हमने बात की थी। तो मैम ये जो डायबिटिक्स होती हैं, एक तो हुआ जैसे कि अभी आपने कहा कि तो पहले से जो डायबिटिक होंगी और उसके बाद वो कंसीव करती है, लेकिन जेस्टेशनल भी हम लोग देखते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान क्या उसमें भी इतना ही एहतियात करने की ज़रूरत पड़ती है? एहतियात तो ज़रूरत है, मगर इतना ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये जो डायबिटीज़ है ये यूजुअली सेकेंड हाफ ऑफ प्रेगनेंसी में ज़्यादा देखा जाता है। जिस भी प्रेग्नेंट लेडी को ये पहले 3-6 महीने में होता है, इसका मतलब है ये ऑलरेडी हो सकता है डायबिटिक हो, जो डायग्नोज नहीं हुई हैं पहले, या पोटेंशियल डायबिटिक हो, या प्री डायबिटिक उनको कहते हैं, जिन्होंने अभी अपना इलाज नहीं किया हो, तो एब्रप्टली जब हम 4थे महीने में देखते हैं इलाज के लिए ये आ जाती हैं, तो इनमें से मैक्सिमम मेजॉरिटी जो नंबर है इनका, वो पहले डायबिटिक होती हैं, तो ज़्यादा चांसेस उसके होते हैं। जो जेस्टेशनल डायबिटीज़ यूजुअली लेटर हाफ प्रेगनेंसी में होता है, ये इतना सीवियर और कॉम्प्लिकेशंस उसकी उतनी ज़्यादा नहीं हैं जितनी डायबिटीज़ मेलाइटिस, दैट मीन्स डायबिटीज़ जो पहले से ही एक डायबिटीज। तो ये प्रेगनेंसी के बाद ठीक भी हो सकती हैं जिनका ये लेटर स्टेज पे हुआ था? सब नहीं ठीक हो सकती हैं, बट मेजॉरिटी आर नॉर्मल, मगर ये पोटेंशियल डायबिटिक मानी जाती हैं। अगर किसी भी लेडी को प्रेगनेंसी में कभी ब्लड शुगर हाई होता है, उनमें चांसेस ऑफ डेवलपिंग डायबिटीज आर हायर, ऑलमोस्ट 50% इन लेटर पार्ट ऑफ लाइफ, सो दे शुड बी कॉशियस। तिमन पजन एहतियाती तदाबीर करें, तिमन पजन पनुन डाइट, पनुन वेट कंट्रोल करन, ब्लड शुगर लेवल्स मज मेंटेन चेक करना, लाइटली छुनु पाते नहीं उनके। ओके, एक और कॉलर जुड़ गए हैं हमारे साथ। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
मैम आप ठीक हो? मैं ठीक हूँ, आप नाम बताइए, कहाँ से बोल रही हैं? जी मैं पुलवामा बेलोर से बोल रही हूँ। जी पुलवामा से, नाम बताएं अपना। तहरीर फैरोज। ओके बताएं महरीन, सवाल अपना पूछें। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब मैं और सिप्रसुल मे छ ये लकट सिस्टर तिमन छ नयम रेत चलान तिमन छ अक्सर ना बच्चे आसान म्यादस कुन ज्यादा बोन कुन छ वसान किया यूजुअली छ बच्चे तोतान इस कलस नयम रेत अख ज हफ्ते छ गसान यह आसान थोड़ा हेरुई अख हेक सो वजह आसित पत छ कंस कंस डिलीवरी यम साथ पेन्स वथान छ तम साथ हेकान गसित हेर मतलब क्या गो बच्चे छ कल बोन मगर बच्चे सुन तो छुन बसान यम सो म्याद छोर गसान युस नॉर्मली वक्त गसान छ सु छुन प्रथ अकिस गसान के सो छन प्रॉब्लम के अच पूर 9 रेतन प्यारुन इस कलस दादुक असरात बसन कुन साथ छ बच्चे सुन साइज ज्यादा आसान कुन साथ छ आब ज्यादा आसान तम चीज छ आसान वचिन तम पत। ओके चलिए, हाँ मेरे ख्याल में जवाब मिल गया इनको। डॉक्टर साहब एक और बात जो सुनने में आती है कि कभी कभी एज फैक्टर जो है, अगर एज ज़्यादा है तो उसमें प्रेगनेंसी, अगर प्रेग्नेंट रहती हैं वो लेडी, क्या वो भी हाई रिस्क प्रेगनेंसी में आ जाता है? जी, एक्सट्रीम्स ऑफ एज। ओके, एक्सट्रीम्स ऑफ एज मतलब गो टीन एज प्रेगनेंसी गो यम बच्ची बहुत यंग वो कम लेस देन 20 वाली, अच्छा, और मोर देन 35, ओके 35 एंड अबव, ये दोनों हाई रिस्क ग्रुप में माने जाते हैं क्योंकि इन दोनों में कॉम्प्लिकेशन रेट इज़ हायर। टीनेज में अलग किस्म की कॉम्प्लिकेशंस हैं और 35 प्लस में अदर कॉम्प्लिकेशंस आर मोर कॉमन, सो वी कंसिडर देम एज हाई रिस्क। फिर वही डॉक्टर के मतलब 9 महीना जैसे आप उनको गाइड करती हैं, जैसे इसको मैनेज किया जाता है, नीड्स अ डॉक्टर ऑलवेज, दे शुड हैव प्रॉपर एंटीनेटल चेकअप क्योंकि मैटरनल मोर्टेलिटी जो कितने चेकअप्स मैंडेटरी हो सकते हैं 9 महीनों में? आप कितनी बार रिकमेंड करेंगी अगर वो इफ शी इज गोइंग एब्सोल्युटली नॉर्मल, सारे उसके पैरामीटर्स ठीक हैं, कितनी बार वो आ जाए? जैसे फर्स्ट 3 मंथ्स में एटलीस्ट एक चेकअप होना चाहिए। और आजकल का सिनेरियो है कि कोविड को लेके थोड़ा सा चेकअप कम हो गए हैं बिल्कुल, बट एटलीस्ट एक बार वहाँ पे दिखाना चाहिए। फिर एवरी मंथ एक बार एक चेकअप, और उसके बाद लास्ट मंथ में, लास्ट टाइम प्रेगनेंसी के इसमें वीकली चेकअप, लास्ट मंथ में एक वीकली चेकअप। ओके जी ओके। अच्छा डॉक्टर साहब एक और फैक्टर है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर हमारी लेडीज़ जो है इसको नज़रअंदाज कर लेती हैं, वो है डाइट। जैसे कि हमने अभी कहा कि आप कुछ खाती हैं या कुछ आपके खाने का मन नहीं होता है, लेकिन मान लीजिए ये उल्टी का प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा कोई इशू है नहीं, लेकिन डाइट हमारी लास्ट प्रायोरिटी रहती है। शायद इस दौरान भी कि सबको खिलाएं, फिर देखते हैं अगर टाइम मिला तो खाएंगे, या अगर वर्किंग लेडीज़ हैं तो दे आर ऑन मूव, तो उन्हें शायद इस तरफ ध्यान नहीं जाता है कि ये एक टाइम होता है जब हमें लिटरली अपने डाइट पर फोकस करना होता है, बिना ये सोचे कि वज़न बढ़ जाएगा या ऐसी कोई चीज़ें। तो डाइट में आप एक कॉमनेस्ट या चीपेस्ट डाइट क्या रिकमेंड करेंगी हमारे लाइफस्टाइल को देखकर, हमारे हालात को देखकर? पहली चीज़ मैं आपको फिर से बता दूंगी, प्रेग्नेंट लेडी को 2 के लिए खाना नहीं खाना है, उसमें कोई शक नहीं है। प्रेग्नेंट लेडीज़ की जो डिमांड्स हैं वो थोड़ी इंक्रीज हो जाती हैं बनस्बत एक नॉर्मल नॉन प्रेग्नेंट जो प्रेग्नेंट नहीं है। बिल्कुल, तो वो डिपेंड करता है उसके वर्क का क्या है, वो सेडेंटरी वर्कर है, मॉडरेट वर्क है, बहुत स्ट्रेनस वर्क है, सो उसमें हमारी कैलोरिक इंटेक जो है वो इंक्रीज हो जाती है। एवरेज आप समझ लीजिए 250 से 300 किलो कैलोरीज इंक्रीज हो जाती हैं जो उनका नॉर्मल डाइट है। मगर इसमें कुछ एलिमेंट्स हैं जो हमारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक तो मैंने आपको कहा फॉलिक एसिड, और दूसरा होता है आयरन। जो हमारा ना डाइट का तरीका है, खुराक है, जो हमारी ग़िज़ा है, हमारा खाने का तरीका है, उसमें आयरन की डिफिशिएंसी रह जाती है। जो हम खाते हैं उसमें वो एब्जॉर्ब उतना सारा नहीं होता है। तो जिस टाइप का खाना हम खाते हैं और जिसमें एब्जॉर्प्शन उतनी हो, सो हमारी डिफिशिएंसी सबसे पहले आयरन की होती है। और इंसिडेंस ये है एनीमिया की, खून की कमी हो जाती है, बहुत हाई है ओवरऑल इंडिया में। 80 to 90% माइल्ड मॉडरेट टू सीवियर एनीमिक होती हैं लेडीज। तो बिल्कुल, और सबसे इम्पोर्टेंट वजह क्योंकि वो प्रेग्नेंट रह जाती हैं जब ऑलरेडी वो लो लेवल हीमोग्लोबिन
होके प्रेगनेंसी में एंटर कर लेती हैं तो उससे वो एग्रीवेट हो जाता बिल्कुल है। सही। सो पहले 3 महीने हम इसमें ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। 3 महीने के बाद उनका डाइट रिच इसमें अब जो नॉन वेज है, नॉन वेज फूड जैसे मीट है, चिकन है, अंडा है, दे आर गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन्स हैं। तो वो उस एक डाइट में एक पोर्शन वो इंक्लूड होना चाहिए। दाल्स हैं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट है, ये एक ही दिन सारा नहीं खाना है, एक बैलेंस तरीके से खाना है जी। दूध है, उसमें इनकी कैल्शियम की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है, वो ज़रूरी है इसमें। ओके। मल्टीविटामिन्स का रोल उसी में है, जैसे वेजिटेरियन हैं उनमें कुछ भी मल्टीविटामिन बी कॉम्प्लेक्स वो नहीं मिलता है, उसमें हमको सप्लीमेंट करना है। अदरवाइज अगर इंसान मुकवी ग़िज़ा खाए जिसमें फ्रूट इंक्लूडेड है, वेजिटेबल्स इंक्लूडेड हैं, तो उसमें मतलब खाने का न्यूट्रिटिव वैल्यू जो है वो अच्छा होना चाहिए, ना कि आप ढेर सारा खाएं। इसमें क्वांटिटी नहीं, होलसम फूड इसमें क्वालिटी, हाँ होलसम फूड खाना है, सो दैट इट सफाइसेस बोथ ऑफ देम। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, ब्याक अख माइंड सेट बस वनान पन्ने कल्चरच कत बह करान कि काम छन ज़्यादा करन कि वो बिहुन, मतलब माँ बनने वाली हैं तो वो कर रेस्ट, ना हूँ कर ना यह कर, तुल वो बे तुल तो शोंग चेर तान या तो शोंग सुली, ये कूता ज़रूरी सान जिसम खतर, या कहीं ना कहीं ये पैम्पर कर कि ज़रूरी अमिस लेडी हिंद खतर? नॉर्मली एज पर रिकमेंडेशंस यस काम इंसान करान प्रेगनेंट लेडी पज तीज काम करें कि थकन ब्रोंठे गस रुकाव। मतलब अगर बस करान काम नॉर्मली मे काम सुबह पे छस बह 10 घंटन काम करान, अगर बह 6 घंटे पे थकान छस देन आई शुड टेक सम रेस्ट। बट रेस्ट इज नॉट इंडिकेटेड, एक ही जगह बिठाना ठीक नहीं है, वो अनहेल्दी है। ओके। जो ही प्रेग्नेंट रहता है तो कहते हैं कि बस अब ये प्रेग्नेंट है एक जगह बैठ जाए, वो नहीं, उसको अपना नॉर्मल काम करना है। एक उस प्रेग्नेंट लेडी के लिए जिसकी प्रेगनेंसी हेल्दी है और नॉर्मल है, जिसको कोई कॉम्प्लिकेशन जब तक डॉक्टर ने आपको बोले रेस्ट करने किसी प्रेगनेंसी में हमको ज़रूरत है, वो मैंने इस टाइम आम तौर पे आम प्रेग्नेंट लेडी जिसको कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, कोई हाई रिस्क फैक्टर नहीं है जो वारंट करता है बेड रेस्ट करना या एक ही जगह बैठना, एडवाइसेबल नहीं है। उनको अपना नॉर्मल काम करना चाहिए, उस हद तक करना चाहिए कि वो थक ना जाएं, और उसी के साथ अपना डाइट रेगुलेट करना चाहिए। सो एक बैलेंस, मतलब जो घर का काम ना करने का हम लोग कभी कभी बहाना बनाते हैं, ऐसा हमने नहीं करना है, वो ठीक नहीं है। हाँ, इसमें यह है कि हमने जैसे वर्कर्स हैं कोई, मैं आपको बता देती हूँ, जैसे आप प्रोफेशनल हैं, आपका ऐसा प्रोफेशन है जहाँ आपको 8 घंटे की ड्यूटी है और उस 8 घंटे में आपको सिर्फ खड़े रहना है, स्टैंडिंग जॉब है, बिल्कुल वो ठीक नहीं है। बिकॉज उसमें देखा जाए कि वो उसके लिए ने उस 8 घंटे में उसको इंटरवल्स में बैठना है, न कि वो काम ही छोड़ दे घर में बैठ जाए, वो नहीं है। उसको अपना मॉडिफाई करना है अपना तरीका। कोई ऐसा काम है जिसमें आपको सिर्फ बैठ के काम करना है, वो भी डिजास्टर है, वो भी ठीक नहीं है। उसमें भी उनको एवरी 2 आवर्स उठ के चलना है, अपने मॉडिफाई पोस्चर अपना चेंज करना है, बिल्कुल सही, ब्लड सर्कुलेशन के लिए। कोई ऐसा होता है जैसे मेडिकल वर्कर्स हैं, इन मेडिसिन है, या कोई ऐसा पुलिस में जहाँ भागम दौड़म बहुत ज़्यादा है, बिल्कुल उसमें भी उस हद तक काम करना है। ड्यूटी आवर्स अगर आप 36 आवर्स देते हो, आप थक जाते हो, तो 24 घंटे की ड्यूटी करनी है। ऐसा है नहीं कि आप उठ के बैठ जाएंगे 9 महीने, अनलेस कि कोई ऐसी खुदा न ख्वास्ता कोई कॉम्प्लिकेशन हो जहाँ पे आप रेस्ट एडवाइस करेंगे। ओके। क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि प्रेगनेंसी में बड़े बड़े शहरों में ख़ास करके एक बिल्कुल आपको एक रेजिमे दिया जाता है एक्सरसाइज का भी, कि ये एक्सरसाइज आप कर सकती हैं और आपको करनी चाहिए। और मुझे तो लगता है वो लास्ट डे तक, जब तक डिलीवरी का टाइम आता है, तब तक आपको रेगुलर कुछ एक्सरसाइज दी जाती हैं। इनफैक्ट वो एक्सरसाइजेस हेल्प करती हैं इन मे बी नॉर्मल डिलीवरी और नॉर्मल प्रेगनेंसी में। एक्सरसाइज जो आप कह रहे हो, इसमें 2 चीज़ें हैं। एक है कि अगर जैसे आप स्ट्रेनस एक्सरसाइज पहले कर रहे हैं, आप कंटिन्यू अपनी एक्सरसाइज करें उस हद तक जो आप थक ना जाए। प्रेगनेंसी से के बाद आपको एकदम स्टॉप नहीं करना है, वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं है। अब अगर आप सिडेंट्री वर्कर हो, फिर आप एरोबिक करना चाहोगे, वो ठीक नहीं है, चेंज नहीं है, अब्रप्ट चेंज नहीं करना है अपने आप को। एक्सरसाइज की जो रिकमेंडेशंस हैं, एक्सरसाइज इंसान को लास्ट डे तक कर सकते हैं, बट उसमें सबसे इम्पोर्टेंट, जैसे एक प्रेग्नेंट लेडी एक्सरसाइज करे स्पाइन पोजीशन में लेट के लेटर हाफ ऑफ प्रेगनेंसी में रहना काफ़ी देर ठीक नहीं है। बाकी वो चल सकती हैं, साइकिलिंग कर सकती हैं,
یا گر چ لۄکچہِ مۄکچہِ کامہِ یِم آسان چھِ نا کُکِنگ چھِ کران اس میں کوئی پرابلم سُہ ہیٚکو نارمل کٔرِتھ یا پلو چھِ چھلان نارمل پریگنینسی میں یہ کانٹرا انڈیکیٹڈ نہیں ہے مطلب چھُ تھاوان اَسہِ اِن اے وے ایکٹِو تھاوان چھُ یہِ بالکل تہٕ أسۍ چھِ بیٚیہِ اَمہِ سۭتۍ فِٹ تہِ کران فیٖل نو ڈاوُٹ پریگنینسی میں چھُ ایڈیکویٹ ریسٹ آفٹر لنچ ٹیک ریسٹ فار سم ٹائم جیسے گھر میں عورتیں ہیں جن کو 1-2 گھنٹے ریسٹ کیا ہو اگر وہ تھکاوٹ محسوس کر رہی ہیں تھوڑا سا نیند اگر نارملی 8 گھنٹے کرتا ہے پریگننٹ لیڈی کو 10 گھنٹے کی نیند تھوڑا ریسٹ اور کس ٹائپ کی ایکسرسائز کر رہی ہیں وہ سوئمنگ کر سکتی ہیں اس میں تو کچھ نہیں ہے ایکسرسائز جہاں تک آپ لیبر میں جب تک آپ جاتے ہو یہ ہیلپ کرتا ہے انسان کو نارمل لیبر میں جانے کے لیے نارمل ڈیلیوری میں بالکل زیادہ ہیلپ کیازِ آج کل وٕچھان چھُ ماڈٲرن کانسیپٹ کہِ پری ڈیلوری یا پوسٹ ڈیلوری چھُ بالکل اکھ کسٹمایزڈ ایکسرسائز رجِمے اکھ پروگرام یِوان تۄہہِ دِنہٕ ییٚمہِ سۭتۍ تُہٕنٛز باڈی چھِ فٹ تہِ روزان اور ڈیلیوری پتہٕ تہِ چھِ سۄ روزان فٹ انلیس کانٹرا جب تک ڈاکٹر صاحب آپ کو منع نہ کرے کہ نہیں آپ کو ریسٹ کرنا ہے ایکسرسائز اوائڈ کرنی ہے تب تک مجھے لگتا ہے ایک نارمل لائف اسٹائل ہی انسان جی سکتا ہے اور کہیں نہ کہیں وہ ہمیں بہت پازیٹیو بھی رکھتا ہے ایک بڑی ویلکم موڈ بھی رکھتا ہے کہ وی آر گوئنگ فار سم گڈ چینج یہ چھُ روزان پننِس ذہنس منٛز خیال نہ کہ یہ کہ أسۍ چھِ بٮ۪مار ڈاکٹر صاحب اکھ سوال پرٛژھٕ بہٕ ضمنن سُہ چھُ ییٚمہِ نٮ۪بر کہ ڈیلوری پتہٕ چلو وۄنۍ یتھ منٛز ووٚنوٕ تۄہہِ کہ ڈایٹ چھُ کھیوٚن لیٖفی ویجِٹیبل دال چھُ بتہٕ چھُ ژوٚٹ چھُ یہِ چھُ تہِ چھُ أسۍ چھِ ڈیلوری پتہٕ زبردست چھُ پتہٕ یِوان کرنہٕ پیمپر یہِ لیڈی أمِس چھُ گٮ۪و تہِ أمِس چھُ ماز تہِ یہِ چھُ ڈنٛگس أمِس سورُے کھیوٚن یہِ چھُ آسان اورے بٔنِتھ آمُت کہ یہِ چھُ سورُے مۄکلاوُن پھر ہم دیسی گھی اس طرح کی چیزیں کیا یہ ضروری ہوتی ہیں آفٹر دیز 9 months ہاؤ امپورٹنٹ از دس نیوٹریشیس اینڈ دس ہولسم ڈائٹ اس میں یہ ہے کہ جو لیکٹیٹنگ مدر ہے اس کی کیلورک انٹیک تھوڑی سی زیادہ ہوتی ہے مگر اس میں آپ نے ان کو اوبیز نہیں بنانا ہے گھی مکھن یہ نہیں دینا ہے یہ ضروری نہیں ہے ان کو نیوٹریشس ڈائٹ اگین میں یہی کہوں گی اس میں ہائی پروٹین کنٹینٹ ہونا چاہیے کیلشیم کا رول اس میں ہے کیونکہ وہ بچے کو دودھ دے رہی ہے اور ساتھ ساتھ ایکسرسائز کرنی ہے یہاں پہ کیا ہے کہ پریگننٹ لیڈی آئی اس کو کیا ڈیلیوری ہو گئی پھر بیڈ پہ بتایا کمرے میں بند فار 6 ہفتے تک اس کو گھر سے باہر نہیں نکلنے دیتے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے وہ ٹھیک نہیں ہے ہاں ان کو پرپیوریل ریہیبلیٹیشن ایک بڑا پروگرام ضروری ہوتی ہے اس میں بہت ضروری ہے وہ ایک نارمل عورت جو نان پریگننٹ ہے یا ڈیلیورڈ نہیں ہے امیجیٹلی تو ان کی طرح نہیں کر سکتی ہے کیونکہ اس کی باڈی کو واپس شیپ میں لانے کے لیے بالکل صحیح ایک اسپیسیفک ایکسرسائز کی ضرورت ہے ایک اسپیسیفک ڈائٹ کی ضرورت ہے وہ کھانا ہے اوور ایٹ نہیں کرنا ہے اوبیس نہیں بنانا ہے گھی اور مکھن ہی نہیں کھانا ہے اس طرح ڈاکٹر صاحب آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ پریگننسی کے ساتھ ساتھ ایک ایسوسیٹڈ ہمارا ایک مائنڈ سیٹ چلتا ہے ایک تھاٹ پروسیس چلتا ہے کہ نئے رت پتہ چھُ سیزر یہ چھُ کہیں نہ کہیں اک سیٹ دماغس میں ایسے بہت یا ہماری مائیں ہمیں یہ کہتی ہیں کہ نہیں ہمارے زمانے میں تو ایسا تھا ہی نہیں نارمل ڈیلیوری ہوتی تھی انتظار کیا جاتا تھا اور اس سے جو آفٹر افیکٹس رہتے ہیں جو آج کل جو ٹمی فیٹ رہتا ہے اوبیسٹی رہتی ہے یہ پرابلم گژھان کہ دے یوز ٹو کم بیک ان ٹو دیٹ شیپ یہ کیا وجہ ہے اچھا ہماری طرف سے کچھ ایسا ہو جاتا ہے یا میڈیکلی یہ ایک ایزی طریقہ ہو چکا ہے کہ چلو بھائی لیٹس گو فار سی ایس اینڈ میڈیکلی تو کوئی ایسا نہیں ہے یہ کیا وجہ یہ چینج کیا جاؤ ات مز کوئی مجھے لگتا ہے مائنڈ سیٹ کچھ چینج ہو گیا ہے مائنڈ سیٹ میں یہ ہے کہ لیبر پینس کوئی بچی بنا سب تو نہیں ہے بہت سارے لوگ تو آتے ہیں اے گڈ پرسنٹیج ناٹ میجورٹی کہ ہم نارمل ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں بٹ میجورٹی آر کہ ہم کو لیبر پین لیس لیبر ہونی چاہیے اچھا ایک وہ دوسرا ان کا وہ ایک ڈر ہے کہ یہ اب اگر نارمل لیبر شروع ہو گیا ہم انپریڈکٹیبل ہے آؤٹ کم آف پریگنینسی کہ لیبر میں یہ بچہ ٹھیک پیدا ہوگا نہیں ان کے اندر وہ شک و شبہات ہیں جو جائز نہیں ہیں ہر بار ہر ٹائم نہیں ہے اور اگر سب کچھ نارمل ہے بچہ نارمل ہے پیشنٹ نارمل ہے کوئی جگہ میں پرابلم نہیں ہے بچے کے سائز میں پرابلم نہیں ہے پہلی کوشش ہونی چاہیے کہ میں نارمل ڈیلیوری کا یہ کروں ٹرائل دے دوں اور اس میں سب سے زیادہ ضروری ہے برابر 9 مہینے تک انتظار کرنا اچھا ہمارے حساب سے وہ منیمم 40 ہفتے ہوتے ہیں باہر تو 42 ویکس تک بھی انتظار کر لیتے ہیں تو وہ تبھی ممکن ہے جب آپ اس میں ایک تو پیشنٹ کا رول اور اس کے ساتھ والوں کا رول ہے کتنا کوآپریٹ ہوگا سب سے پہلے وہ آتے ہیں یہ بہت چھوٹی ہے یہ دردیں برداشت نہیں کر سکتی ہے ایک کمنٹ یہ ہوتا ہے پھر میں اس ماں سے پوچھتی ہوں آپ کی نارمل ڈیلیوری ہوئی ہے
وہ کہتے ہیں خود. میں نے کہا جب آپ نے برداشت کیا آپ کیسے پرزیوم کرتے ہو آپ کے بچے یہ نہیں کرے گی. ایک وہ پھر ہوتا ہے obstetricians distress. جب آپ کا ایٹیچیوڈ ایک نارمل ڈیلیوری کی طرف نہیں ہے, آپ ہر 2 گھنٹے کے بعد کہتے ہو مجھے گارنٹی دے دو لکھ کے کہ یہ بچے میں کوئی پرابلم نہیں ہے. کوئی obstetrician نہیں کہہ سکتی کہ یہ 100% ہے کہ یہ پیشنٹ ڈیلیور ہوگا. بالکل صحیح. نارمل ڈیلیوری ہمیشہ ریٹروسپیکٹ میں ہوتی ہے, مطلب آپ کیا کہتے ہو یہ پیشنٹ نارمل ڈیلیور ہو گئی. اچھا میں کہہ سکتی ہوں اس پیشنٹ کو کوشش کر سکتے ہیں نارمل ڈیلیوری کے, ہم کامیاب ہو جائیں اس میں یا نہ ہو جائیں وہ الگ چیز ہے. تو ان لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتا ہے کہ سیزیرین کے ساتھ کتنی کمپلیکیشنز جڑی ہوئی ہیں. سیزیرین جو ہے اس میں ایک تو ماں کو ریلیٹڈ, بچے کو ریلیٹڈ, اینستھیزیا ریلیٹڈ, پھر پوسٹ آپریٹو کمپلیکیشن, پھر فیوچر پریگننسی کے ریلیٹڈ بہت کمپلیکیشنز ہیں. اگر ہم ایکسپلین کرنے کے لیے بیٹھ جائیں اور اس پیشنٹ کو کہیں گے آپ ان کمپلیکیشنز پہ سائن کر لو پھر کنسنٹ دے دو سیزیرین کے لیے, مجھے نہیں لگتا کوئی پیشنٹ کنسنٹ دے گا جہاں ضرورت بھی ہوگی ہم کو سیزیرین کرنے کی. تو یہ کانسیپٹ جو ہے اس میں دونوں کا رول آتا ہے. کچھ ہم کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے اور وہ کاؤنسلنگ ہونی چاہیے اینٹینیٹل پیریڈ میں. لاسٹ اس کے لیے ایک کاؤنسلر باضابطہ جو ان کو مینٹلی پریپیئر کر لے, اور پیشنٹ کو مینٹلی پریپیئر ہونا ہے کہ یہ لیبر پینز ہیں. ہمارے پاس ابھی ویسا سسٹم نہیں ہے کہ ہم پین لیس لیبر کریں جہاں پہ باہر ایپیڈیورل اینستھیزیا, اس کی بھی اپنی ایسوسیٹڈ کمپلیکیشنز ہیں. بالکل. سو اگر وہ لیبر پینز کے لیے ذہنی طور تیار ہو جائیں گے کہ یہ شارٹ پیریڈ کے لیے لیبر پینز ہیں, جو ہی ڈیلیوری ہو جاتی ہے انسان اللہ تعالیٰ نے ایسا نظام رکھا ہے وہ پینز کا وہ دماغ سے اڑ ہی جاتا ہے, وہ پھر یاد ہی نہیں رہتا کہ مجھے کتنی تکلیف اٹھانی پڑی تھی. کوئی شک نہیں ہے کیونکہ اس کے بعد خوشی اتنی بہت سیویئر پین ہے, ون آف دا ورسٹ پینز. مائیکارڈیل انفارکشن میں بھی اتنی جتنی لیبر پینز انٹینسٹی ہوتی ہے. بٹ اس کا جو پھر بعد میں وہ ایک پھل ملتا ہے, آؤٹ کم اس کا ہے ایکسلنٹ ہوتا ہے. نارمل ڈیلیوری از آلویز پریفرڈ اوور سیزیرین. اوکے جی. تو میم پہلی بار میں سیزر کا مطلب ہوتا ہے کہ سیکنڈ ٹائم بھی سیزر ہی ہوگا, از اٹ اگین فار گرانٹیڈ اور ناٹ نیسیسری؟ نہیں, ناٹ نیسیسری. وہ ڈپینڈ کرتا ہے کس وجہ سے, کیا وجہ تھی پہلی بار کیوں سی ایس کے. اگر یہ ایک ریکرنٹ کاز کی, مطلب ایسی وجہ کی جس کی وجہ سے آج سیزر ہوا ہو, وہ پرسسٹنٹ ہے وہ کاز دوسری بار بھی, تو اس ٹائم اس کو ریکرنٹ کاز کی. ادروائز اگر نان ریکرنٹ ہو, کوئی ایمرجنسی وجہ کے ہوا تو ضروری نہیں ہے, اس میں ہم ڈیلیوری دے سکتے ہیں. اسکار کو ٹرائل کر کے وی بیک اس کو کہتے ہیں, ویجینل ڈیلیوری برتھ آفٹر سیزیرین سیکشن. مگر اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ پری ریکویزٹ ہے کنسنٹ آف دا پیشنٹ. اگین وہی بات آ گئی جی, کہ پیشنٹ تیار ہونا چاہیے, اس کے بغیر نہیں دے سکتے, نہیں کر سکتے ہیں ہم لوگ. اچھا ڈاکٹر صاحب اس کریے مطلب ڈفرنٹ ایلیمنٹس کرے ایسے ڈسکس, مگر بہٕ وَنہٕ بیٚیہِ اکھ سۄے کَتھ کہِ ییٚلہِ یہِ پریگننٹ چھِ لیڈی گژھان چھِ تٔمِس فٔسٹ ساین چھُ نا یہِ اُلٹی ہُنٛد گژھان, یہِ چھُ تیوٗتاہ ڈِسکریجِنگ آسان, یہِ چھُ تیوٗتاہ سِکنِنگ آسان. نو ڈاوُٹ. ہاں یہِ چھِ اکھ تیٖژاہ بٔڑ پرابلم. مےٚ چھُ باسان میکسِمم یِم زن لیڈیٖز تِم چھِ گژھان امی خٲطرٕ ڈاکٹرس کہِ مےٚ گوٚژھ یِم نِش میلُن نجات. یہِ کِتھ کٔنۍ, یہِ چھا پٔزۍ پٲٹھۍ, مےٚ چھُنہٕ باسان یہِ چھِ مینیج گژھان ان ریئل سینس, کیازِ میں نے جس کو بھی دیکھا ہے دوائی کھا کھا کے بھی لیٹو, بسکٹ کھاؤ, ایسے لیٹو ویسے لیٹو. فرق تو پڑتا ہے, نہیں فرق تو پڑتا ہے, مگر کسی کسی میں پرسسٹنٹ ہوتا ہے, بہت ریکرنٹ ہوتا ہے. اس میں ہارمونس اندر بہت زیادہ کسی کا یہ ہوتا ہے رسپانس ٹو دیٹ ہارمون, تو وہ میکسیمم دیکھا گیا ہے فرسٹ 3 months کے لیے زیادہ ہوتا ہے. 3 مہینے کے بعد اس کی ایک اسٹڈی لیول ہو جاتی ہے, پھر کم ہو جاتی ہے, اس کے بعد اس کا ادر دین اگر نا میڈیسن بغیر کتھ کن مے بوزمت کینٛہہ ڈاکٹر چھِ ونان کہ صبح گژھِ نہٕ سکلی کہین تہِ کھیوٚن 10-11 بجے تک کچھ مت کھاو. اچھا ریسپانس ٹو ٹریٹمنٹ پرٛٮ۪تھ أکِس پیشنٹس ڈفرنٹ آسان. اچھا کٲنٛسہِ چھِ اکھ تۄہہِ مےٚ گۄڈٕ ووٚنوٕ تِمن پزِ تی کھٮ۪ن. بہٕ چھَس وۄنۍ زن چھُ پیشنٹ بہٕ چھَس دپان تٔمِس تہِ کھٮ۪ہ تیُتُے یتھ منٛز ییٚمہِ سۭتۍ ژےٚ ایڈِکویٹ اینرجی میلے. خۄشک کٲنٛسہِ چھُ خۄشک ژۄچور تھاو سُہ کھے. اچھا توٚتام مہ ووت بیڈ پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ. ڈونٹ برش یور ٹیتھ اف دیٹ ایگریویٹس یور. ایگزیکٹلی. سو ڈونٹ برش یور یا لیٹے لیٹے ہیو سم تھنگ وین یو کم آؤٹ آف یور بیڈ. ایک کسی کو ایسا, کسی کو صرف سویٹ پسند ہوتا ہے, لیٹ دیم ٹیک سویٹ اف اٹ از ناٹ کانٹرا انڈیکیٹڈ. کسی کو سالٹی چیزیں پسند ہوتی ہیں, اس سے ان کو کسی حد تک اس سے نجات مل جاتی ہے. اب اگر یہ نوزیا نہیں ہو, وامٹنگ ہو, پھر اس کے لیے باضابطہ میڈیسن لینی, اور میڈیسن ہیں جن سے اثر پڑتا ہے مگر کمپلیٹلی فرق نہیں پڑتا ہے. کوئی اس کا ڈپینڈنٹ ہو جاتا ہے, وہ پھر بہت دیر تک اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. اس میں ڈائٹ ماڈیفکیشن اور ہیلپ کرتی ہے.
और मेरे ख्याल में फिर अपनी प्रेगनेंसी को अंडरस्टैंड इंसान खुद करने लगता है, लेकिन बहुत कुछ इसमें साइकोलॉजिकल भी होता है ना, बिल्कुल, जितना अंदर नहीं भी हो रहा होता तो लेडीज को उतना ज्यादा थोड़ा सा इसलिए उनको फ्री छोड़ना चाहिए, फ्री छोड़, एग्जैक्टली, उनको वही खाने देना चाहिए जो उनको पसंद हो, हाँ, जो भी कुछ देर के बिल्कुल सही, उससे एक और सप्लीमेंट कर लें अगर वो उनका जैसे वॉमिटिंग है एडिक्वेट है, फिर सप्लीमेंट कर लें पेरेंटल थेरेपी से, IV फ्लूइड्स वगैरह बाकी चीज़ दफा से। ओके, चलिए बहुत खूब। तो यानी छोटी सी छोटी बात से लेकर बड़ी से बड़ी बात, डॉक्टर जो है वो एक सही शख्स है जो इस प्रेगनेंसी को खुशगवार बना सकता है और जो आपका वो एक पल होता है उसको यादगार बना सकता है। तो नाज़रीन, हम तो यही कहेंगे कि हमें चाहिए कि हमारी ख़वातीन अपनी सेहत की तरफ बराबर तवज्जो दें, और जो ही उन्हें ये खुशखबरी मिलती है तो घर वालों के साथ शेयर जो ही होता है तो फ़ौरन अपने नज़दीकी डॉक्टर से वो राबिता कायम करें, हॉस्पिटल में जाएं जहां बाज़ाब्ता आपका एक कागज़ बनता है, आपका कार्ड बनता है, और 9 महीने के लिए आपकी बराबर देखभाल की जाती है। डॉक्टर साहब, इस पूरे सिनारियो को देखते हुए जाते जाते मैं चाहती हूँ कि आप हमारी देखने वाली लेडीज़ को, नाजरीन को, जिसमें माज तिशीवान हश तिशीवान, क्योंकि उन्हीं का तो हाथ हमारे सर पर होता है, उनके ही सपोर्ट से प्रेगनेंसी प्लेजेंट हो सकती है, अदरवाइज़ कभी कभी ये कुछ प्रॉब्लम भी कर सकती है। एक मैसेज मैं चाहूँगी आपसे लेना। सबसे इम्पॉर्टेंट मैसेज जो प्रेगनेंसी रिलेटेड है कि इसको एक नॉर्मल ज़िंदगी का एक नॉर्मल और खुशगवार हिस्सा बनाना है एक, और उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट हाथ है उसके हस्बैंड का, स्पाउस का और उसकी फैमिली का। एक दूसरी बात यह है कि प्रेगनेंसी एक नॉर्मल चीज़ है, मगर इसको नॉर्मल मुकम्मल पूरा 9 महीने तक इसमें हमको तिबी इलाज की ज़रूरत है। अब नज़दीक तरीन सेंटर में हमारे पास वो बर्थ अटेंडेंट्स हैं, बाकी वो जो हमारी आशाएं हैं, अपने आप को रजिस्टर कराना है। कोई भी मामूली सी कॉम्प्लिकेशन हो तो हायर सेंटर में जाना है, अगर मतलब प्राइमरी हेल्थ सेंटर और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, जहाँ से आगे उनको हर महीने अपने लिए एक तो मुकावी ग़िज़ा खानी है, एहतियात करना है उन दवाइयों से जो बच्चे पे बुरा असर डाल सकती हैं। इसलिए कोई ऐसी दवाई नहीं खानी चाहिए जब तक वो डॉक्टरी मशवरे से नहीं ली हो। टेटनस के टीके अपने टाइम पे लगाने हैं, सप्लीमेंट्स लेने हैं जो आयरन, कैल्शियम, वो जो डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया हो, और उसी तरीके से उनसे जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं अगर कुछ ऐसा हो तो इमीडिएटली अपने डॉक्टर को बोलें। अपने नज़दीकी तरीन हॉस्पिटल तक जाएं, अपने आप को बीमार न समझें, अपने आप को एक हेल्दी फीमेल समझें, क्योंकि प्रेग्नेंट रहना ही एक हेल्दी साइन है। बिल्कुल सही। और अपनी एक्सरसाइज बरकरार रखें और कोशिश करें कि अपने जहन को तैयार करें कि वो नॉर्मल डिलीवरी करें, और डिलीवरी एक अच्छे सेंटर में जो नज़दीक तरीन सेंटर हो, ट्रेंड हो, उसमें कर लें, वहाँ पे हो। अपनी खुराक का ख्याल रखें और डिलीवरी के बाद अपने बच्चे का और अपना ख्याल रखें टाइम टाइम। बहुत खूब, बहुत बढ़िया। तो नाज़रीन, ये तो थी बातचीत कि क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। हम तो यही कहेंगे कि प्रॉब्लम जो भी हो सकती है उसका हल है, क्योंकि डॉक्टर हमारे साथ हैं, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक बात बहुत ज़रूरी है कि शायद इस हामिला खातून को खुश रहना बहुत ज़रूरी है। वो जितनी खुश रहेगी उतना ही उसके लिए ये सफ़र जो है वो आसान हो सकता है। और घर में जितने भी हमारे बड़े बुजुर्ग होते हैं उन्हें चाहिए कि इनके सर पे हाथ रखे और इनके साथ इस तरह से अकोमोडेट करें। इनके जो कभी मूड स्विंग्स होते हैं, कभी कोई हेल्थ इशू होता है, या कभी वो ज़्यादा काम नहीं कर पाती है, तो थोड़ा सा इनको रियायत दे दें और इनके साथ ऐसा बर्ताव किया जाए कि ये खुश रहें। और हस्बैंड्स का भी इसमें बहुत अहम रोल है, क्योंकि ये एक जर्नी होती है जहाँ बच्चा तो औरत के अंदर पनप रहा है, लेकिन पेरेंट आप दोनों बन रहे हैं। तो बतौर वालिद जो आप बनने वाले हैं, वालिदैन बनने वाले हैं, तो दोनों का एक जर्नी, एक सफ़र ये होता है। तो हम सफ़र का इस मौके पर साथ रहना बहुत बहुत ज़रूरी होता है। इस दुआ के साथ, इस उम्मीद के साथ कि तमाम ख़वातीन के लिए ये सफ़र बहुत खुशगवार हो और अल्लाह ताला दीन सारनी चमना कशिर पठन कि अल्लाह ताला दीन सारनी शूब पन्ने पन्ने वेजे, हम यही कहेंगे। और डॉक्टर साहब, जाते जाते वक्त का जो तकाजा है वो यही कहता है कि आपसे इजाज़त ले लें, लेकिन ये खुशी रहती है कि जब भी चाहेंगे आप वक्त हमारे लिए निकालेंगी, फिर से आएंगी और फिर अपना कीमती वक्त हमें देंगी। आपके हर लफ्ज़ के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इट वाज प्लेजर टू हैव यू हेयर। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। तो नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। तो इस खुशखबरी के साथ साथ आपने क्या क्या करना होता है, कौन से तदाबीर है, ये तो हमने आपको बता दिया है। इस पर ध्यान रखिए और खुश खुरम रहिए। इंसान जिस भी हाल में खुश रहता है वही उसके लिए बेहतर होता है। बाकी सेहत एक नेमत है, जाते जाते फिर यही बात बताते जाएंगे। आज के लिए दे दीजिए इजाज़त, अगली बार फिर मुलाकात होगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।